नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे मुअज़्ज़ज़ सामीन और सामियात, आज जिस मौजू पर मैं बयान करने लगी हूँ वो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में एक बूढ़ी अम्मा का अपनी तवील ज़िंदगी के लिए दुआ मंगवाना। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी उम्मत पर ये अल्लाह ताला का बहुत करम है कि हमारा एक जो नेकी करना है वो 1000 साल के बराबर कर दिया गया। ये सिर्फ़ हमारे प्यारे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए ही था, वरना पहले नबियों की उम्मत तो पूरी पूरी रात पूरी ज़िंदगी इबादतें करती रहती थी, तब भी हमारे एक रात के बाकदर उनको नेकियां या सवाब नहीं मिलता था। लेकिन ये हमारा बहुत बड़ा हम पर अल्लाह ताला की नेमत है, अल्लाह ताला की करम है कि अल्लाह की ज़ात का शुक्र जितना हम अदा करें उतना थोड़ा है कि हम प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से हैं। बहुत ही प्यारा वाक़या है जो मैं आपके सामने बयान करने लगी हूँ कि एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में एक बूढ़ी अम्मा, ये वाक़या वैसे तो सभी जानते हैं, तकरीबन हर कोई जानता है क्योंकि हमारी माएँ भी हमको सुनाती थी। तो एक बूढ़ी अम्मा एक दरख्त के साए के तले बैठी हुई थी और उसने हज़रत मूसा का गुज़र हुआ तो कहा कि ए बेटा, ए मूसा अलैहिस्सलाम, अपने रब से दुआ कर कि मेरी ज़िंदगी जो है वो लंबी हो जाए। 1000 साल उस बुढ़िया की ज़िंदगी थी और उसने कहा कि ए मूसा, अपने रब से दुआ कर कि मेरी ज़िंदगी और लंबी हो जाए। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको जवाब दिया, अम्मा, एक उम्मत ऐसी भी आएगी कि जिसकी उम्र जो है वो 1000 साल, सिर्फ 60 साल की उम्र होगी और हमारी तो अल्हम्दुलिल्लाह 1000 साल है। तो उस बुढ़िया को बहुत ज़्यादा हैरत हुई कि 60 साल की उम्र भी एक उम्र होगी। तो उस बुढ़िया ने फ़ौरन जवाब दिया कि इतनी उम्र तो मैं एक सजदे में ही गुजार दूंगी। सुबहान अल्लाह। जब उस बुढ़िया ने इतने अल्फाज कहे तो उस बुढ़िया ने आगे से सवाल किया कि ए मूसा, क्या वो उम्मत जो है वो महल्लात तैयार करेगी? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जी हाँ अम्मा, वो घर भी बनाएंगे और उनकी शादियां भी होंगी, उनके बच्चे भी होंगे, यहाँ तक कि वो दुनियादारी भी करेंगे। तो मैं ज़रा अपने वाक़े को बहुत छोटा करके यहाँ आपके सामने बयान करने लगी हूँ। तो मैं अपने वाक़े को ज़रा मज़ीद थोड़ा सा कलील करके आपके सामने बयान करूँगी ताकि ज़्यादा लंबा ना हो। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जवाब पर उसने ये सुना कि वो हमारी प्यारे महबूब की उम्मत जो है महल भी बनाएंगी, औलाद भी पैदा करेंगी, शादियां भी करेंगी, तो वो उस बुढ़िया को बहुत ज़्यादा हैरत हुई। तो फिर हज़रत मूसा ने उसके सवाल को मज़ीद बढ़ाकर जवाब दिया कि अम्मा, जब उनकी शादियां होंगी तो वो उनके लिए नेमत होगी, यानी कि उनका ईमान उसमें कामिल होगा। सुबहान अल्लाह। हमारे प्यारे महबूब की उम्मत में शादी करना भी ईमान का कामिल होना है। उसके बाद औलाद का पैदा करना बहुत बड़ी नेकी फरमा दिया कि औलाद पैदा करना, अगर बेटी पैदा हुई तो रहमत करार दे दिया, अगर बेटा पैदा हुआ तो नेमत करार दे दिया। फरमाया उसके बाद जब उनकी 20 साल की उम्रें हो जाएंगी तो वो उनके तमाम फ़राइज़ को पूरा करेंगे और उनका जब फ़राइज़ को पूरा करना अपनी औलाद के लिए तो वो भी बहुत बड़ी नेकी होगी। यहाँ तक कि जो अपनी औलाद पर ख़र्च करेंगे माल और अहबाब को, तो उसका उनसे हिसाब किताब भी नहीं होगा। तो उनसे उनके माल और अहबाब जब उन पर ख़र्च करेंगे तो उनसे उसका भी हिसाब किताब नहीं लिया जाएगा। तो बाकी जब 20 साल की उम्रें हो जाएंगी तो उनके निकाह कर दिए जाएंगे। जब उनका निकाह किया जाएगा तो वो उनका ईमान कामिल होने की निशानी होगी कि जब वो हालत बलूगत में आ जाएंगे, 20 साल की उम्र में आ जाएंगे, तो उनका निकाह जब होगा तो उस वक़्त उनसे यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है बहुत ही खुश होंगे और इनके ईमान को कामिल करार दे दिया कि उनका आधा ईमान जो है इसी में कामिल करार दे दिया गया। फरमाया जब वो अपनी औलाद और अपने अय्याल के लिए मकानात या महल तैयार करेंगे, अगर उसमें नीयतें अच्छी होंगी तो उसकी नीयत के मुताबिक उसको अजर और सवाब भी सुबहान अल्लाह मिलेगा।
اور فرمایا کہ جب اس کے بعد جو اس کی باقی کی زندگی ہے وہ اس میں عبادتیں بھی کریں گے، اور عبادت کے ساتھ ساتھ وہ اپنی اولاد کے لیے کمائی بھی کریں گے، اپنی اولاد کو بھی پالیں گے، اور یہ ان کے لیے یعنی کہ زندگی کے ایسے حصے ہو گئے، یعنی کہ 10 سال کی عمر میں تو ہمارے گناہ ہی نہیں لکھے جاتے، پھر 20 سال کی عمر میں ہمارے گناہ جب شروع ہو جاتے ہیں تو اس پر ہماری نیکیاں بھی زیادہ کر دی جاتی ہیں، اس کے بعد ہمارے جب نکاح ہوتے ہیں تو ہمارے ایمان جو ہے وہ کامل کر دیا جاتا ہے، اس میں ہماری 30 سال کی عمر ہو گئی، جب 40 سال کی عمر ہوتی ہے تو ہماری اولادوں کے فرائض اس میں آ جاتے ہیں، جب انسان 50 سال کی عمر میں آ جاتا ہے تو جب انسان 50 سال کی عمر میں آتا ہے تو 50 سال میں بڑھاپا شروع ہو جاتا ہے، اور انسان کا وہاں پر اللہ بیٹھے بیٹھے اللہ کا ذکر ادا کرنا، یعنی کہ ہر کام میں اللہ تعالیٰ سے صبر اور شکر کی دعا مانگنا، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان کے لیے بہت بڑی نیکی ہوگی۔ تو گویا کہ انسان کی پیدائش سے امت محمدیہ میں جب بچہ پیدا ہوتا ہے، گویا پیدائش سے لے کر اس کے بڑھاپے تک کی زندگی اس کے لیے نیکیوں سے بھری ہوتی ہے، گویا کہ وہ اگر گناہ کر لے، اگر گناہ کے بعد وہ سچی توبہ کر لے تو گویا ایسے ہوتا ہے جیسے وہ آج ہی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو۔ سبحان اللہ، یہ صرف اور صرف ہمارے پیارے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے انعامات ہیں۔ تو اس بڑھیا نے فوراً سے جواب دیا کہ کاش میں بھی اسی نبی کی امت سے ہوتی۔ تو اب آپ اندازہ لگائیں کہ پیارے محبوب کی امت کو کتنی ترجیح دی گئی ہے، کتنی ترجیح دی گئی ہے کہ ان نبیوں کی امتوں کی 1000 سال عمریں، اور ہمارے پیارے محبوب کی امت کی صرف اور صرف جب بہت زیادہ عمر ہوگی تو 60 سال ہو جائے گی، 70 سال ہو جائے گی، جو 100 سال کو پہنچتا ہے وہ ہمارے میں تو کہتے ہیں کہ بہت ہی زیادہ بڑھاپا آ گیا ہے۔ تو گویا ہمارے ہاں جب ہم چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرتے ہیں تو ان نیکیوں پہ ہم خوش ہوتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، تو یہی ہمارے لیے بہت بڑے بڑے کمالات ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اسی واقعے کو اپنی نظروں میں مد نظر رکھتے ہوئے نیکیاں کرتے رہیں کہ پہلے نبیوں کی امت اگر 60 سال کا ایک سجدہ کرتی ہے تو وہ کتنا طویل ہوتا ہے، اور ہم پوری 60 سال کی عمر میں اپنی پوری زندگی گزارتے ہیں جس میں گھر بنانا، اولاد پیدا، شادیاں کرنا، اولاد پیدا کرنا، نوکریاں کرنا، ہر کام جس میں ہم کرتے ہیں، کھانا پینا، ہر کام ضرورت کا ہوتا ہے۔ تو ان نبیوں کی امتوں کے لیے تو یہ سارے انعامات نہیں تھے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں اور پیارے محبوب کی امت میں ہونے کا سب سے بڑا ہم شکر ادا کریں کہ ہم پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہیں۔ تو کیونکہ اس امت میں آنے کے لیے تو انبیاء نے بھی دعائیں کی ہیں، لیکن ہر نبی کی دعا جو ہے وہ مقبول نہیں ہوئی، اور اس لیے ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں اس امت سے پیدا کیا اور چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بڑی نیکیاں کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اپنے پیارے محبوب کے نقش قدم پر چلنے والا بنائے، ان کی اصل تو ہم کر نہیں سکتے لیکن ان کی نقل کرنے والیاں بنائیں۔ آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔